बरक़ात हैं वो फ़र्क हैं। हम आज का जो पैगाम है वो शुरू करेंगे और इसमें आज हम उसी सिलसिले की जौन सी है वो जो कड़ी है, इसमें हम आज 5वां हुक्म जौन सा है इसको सीखेंगे। 5वां हुक्म जौन सा है कलाम मुक़द्दस में हम जो सीखेंगे, ये हम खुरूज की किताब उसका 20वां बाब और उसकी 12वीं आयत का मुतालिया करते हैं। खुरूज की किताब उसका 20वां बाब और उसकी 12वीं आयत को जब आप कलाम मुक़द्दस के अंदर से पढ़ते हैं तो कलाम मुक़द्दस आपको यूं सिखाता है। खुरूज की किताब 20वां बाब और उसकी 12वीं आयत, तू अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत करना ताकि तेरी उम्र इस मुल्क में जो खुदावंद तेरा खुदा तुझको देता है दराज हो। हम कलाम मुक़द्दस के अंदर जो है वो ये सीखते हैं कि खुदावंद खुदा का कलाम जौन सा है वो हमें बता रहा है कि हमें माँ बाप की जो है वो इज्जत करनी है, और उसकी जो इज्जत करनी है उसके अंदर जौन सा है वो ये बताता है हमें कि जब आप इज्जत करेंगे तो आपकी जो जिंदगी है वो दराज की जाएगी, आपकी जिंदगी जौन सी है वो बढ़ाई जाएगी। ये जो 5वां हुक्म है, पहले 4 अहकाम जो हमने खुदावंद खुदा के सुने, जो उसके हाथ की लिखी हुई तहरीर है और जो उसके मुंह के कहे हुए अल्फाज हैं, पहले 4 अहकाम में हमने देखा कि हम बनी नौ इंसान का खुदा के साथ कैसा रिश्ता होना चाहिए, वो जो है पहले 4 अहकाम हमें ये सिखाते हैं। और 5वां हुक्म जो है यहां से लेकर 10वें हुक्म तक जो बनी नौ इंसान आपस में जो है वो किस तरीके से जो है वो रिश्ता इस्तवार करेंगे, ये खुदावंद खुदा एक पूरा जो सा है वो आइन अपना देता है, अपनी शरीयत देता है, अपने जो सा रोड मैप जो है वो बयान करता है। बहुत जरूरी है कि हम ये जो 10 अहकाम हैं, जो पहले 4 अहकाम जो इंसान का खुदा के साथ रिश्ता, और जो आखिरी 5वें से लेकर 10वें तक जो 6 अहकाम है वो बनी नौ इंसान का आपस में रिश्ते को जो बयान खुदावंद खुदा करना चाहता है उससे अपनी जिंदगियों के अंदर लेके आए, ताकि ना सिर्फ हम इंडिविजुअली तौर पर बल्कि जब उसे हम फैमिली के अंदर लेके आएंगे और उसके बाद उसे जो है ग्रुप के अंदर और ग्रुप से कम्युनिटी और कम्युनिटी से जो है सोसाइटी के अंदर लेके आएंगे, तो खुदावंद खुदा के बताए उसूल के मुताबिक हम अपनी जिंदगियों को बेहतर रहनुमाई के तौर पर हम बसर कर सकेंगे। हम जो है वो देखते हैं कि जो खुदावंद खुदा है ये जो हमें अहकाम देता है कि किस तरीके से हमें बनी नौ इंसान को आपस में जिंदगी बसर करनी है, उससे सीखने से बनी नौ इंसान आपस में किस रिश्ते में जो है वो इस्तवार होती है, वो मोहब्बत के रिश्ते में इस्तवार होती है, वो इज्जत के रिश्ते में इस्तवार होती है। अगर आप इन 6 अहकाम को अपनी जिंदगी के अंदर ले आएंगे, जो कि हम बारी बारी सीखेंगे, तो हम ये सीखेंगे कि अगर ये 6 अहकाम हमारी जिंदगी के अंदर आ जाते हैं तो ना सिर्फ इंडिविजुअली जो सा है हमारी जिंदगी तब्दील हो जाएगी, हमारी फैमिली की जो सी है जिंदगी तब्दील हो जाएगी, हमारी ग्रुप्स जो हम बना जो मिल बैठ के दोस्त अहबाब का ग्रुप बनता है उनमें ये जिंदगी तब्दील हो जाएगी, कम्युनिटी के अंदर जिंदगी तब्दील हो जाएगी, बल्कि सोसाइटी के अंदर भी ये जिंदगी तब्दील हो जाएगी। हम इसको हुक्म को सीखने के लिए जो से आज हम जो इस हुक्म में सीखेंगे, हम देखेंगे कि जो वो कहता है कि तू अपने माँ बाप की इज्जत करना, तो खुदावंद खुदा का ये हुक्म देने का मकसद जो है वो क्या बयान करता है। ये वो हुक्म है जो 6 अहकाम हैं 5 से लेकर 10 तक, ये आपकी जो जिंदगी का जो कंडक्ट है, जो आपकी जो जिंदगी का मियार है, जो आपकी जिस तरीके से आपने जिंदगी गुजारनी है, ये उसको एक प्लेटफॉर्म मुहैया करता है। आप जो उनसे है जो हम देखते हैं, जो 5वां हुक्म है वो
ایک برج ہے, برج دا بٹوین ہیومینٹی اینڈ دا گاڈ, کیونکہ پہلے 4 احکام جو ان سے ہیں وہ خداوند خدا کے ساتھ رشتہ بنی نوع انسان کا, اور جو 6 احکام ہیں وہ بنی نوع انسان کے آپس میں. لیکن بنی نوع انسان خدا کے ساتھ کیسے رشتہ استوار کرتے ہیں, یہ 5واں حکم برج ہے. یہ 5واں حکم کیوں یہاں پہ رکھا گیا ہے؟ آپ میں سے کون جو ان سے اس کے اوپر کوئی رائے دینا چاہتا ہے کہ یہی 5واں حکم کیوں خداوند خدا نے سبت کے فوراً بعد وہ جو پہلے 4 احکام جو کہ خدا کے ساتھ رشتے کو ظاہر کرتے ہیں, یہ 5ویں حکم سے تو اپنے ماں باپ کی عزت کرنا کیوں یہ 5ویں حکم پہ رکھا گیا؟ کیوں نہیں کیا اس کہتے ہیں 10ویں حکم کو جو ہے 5ویں کی جگہ دی گئی, یا 9ویں کو نہیں دی گئی, یا تو خون نہ کرنا جو ان سے پہلے رکھ دیا گیا, یا تو چوری نہ کرنا پہلے رکھ دیا گیا. اس حکم کو کیوں رکھا گیا؟ کیا آپ کے ذہن میں آتا ہے؟ خدا کے بعد ماں باپ کا درجہ. خدا کے بعد ماں باپ کا درجہ ہے. اچھا ٹھیک ہے, یہ بھی اچھا ہے. اور کیا آپ سمجھتے ہیں؟ اس لیے کہ یہ جو پیرنٹس ہیں وہ چیز بتائی ہوئی ہے کہ خدا کے ساتھ بھی آپ کا اس طرح کے ریلیشن ہے, جیسے باپ زمینی ہے ویسے باپ آسمانی ہے. ٹھیک ہے, تو آپ خدا سے جتنا پیار کر سکتے ہو, پھر آپ کہتے ہو کہ ہاں یہ میرا جسمانی باپ ہے, زمینی باپ ہے, میں اس سے. ٹھیک, آئے ہم اس حکم کو دوبارہ سے پڑھتے ہیں. خروج 20 باب اس کے 12ویں آیت. تو اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کرنا. ٹھیک ہے, کس کو کہا جا رہا ہے؟ اس سے کیا ذہن میں آتا ہے آپ کے؟ جس کا باپ کہ ایک بچے کو کہا جا رہا ہے. آپ کو بچپن سے یہ سکھایا جا رہا ہے کہ تو نے جون سی ہے حکم کی پیروی کرنی ہے. حکم کی پیروی کیسے کرنی ہے؟ ماں باپ کی عزت و تکریم کر کر. کوئی بھی چیز اگر آپ کو بچپن سے جو سکھائی جائے وہ آپ کے بڑھاپے تک کام کرتی ہے. ایک چیز اگر آپ کے اندر انہیبٹ ہو جائے, آپ کے اندر پیوست ہو جائے, رچ جائے, اسے نکالنا بڑا مشکل ہوتا ہے. لیکن ایک بچے کے اندر بچپن ہی سے اگر اسے یہ سکھا دیا جائے کہ آپ نے اپنے ماں باپ کی عزت کرنی ہے, تو وہ بچہ اسے ساری عمر تک اپنے ذہن میں رکھے گا. آپ بچے کو 20 سال کی عمر میں یا 25 یا 30 سال یا جب وہ بغاوت کر رہا ہے, اگر اس وقت آپ سکھانا چاہیں گے تو ہو سکتا ہے بچہ اس کی سمجھ میں وہ چیز نہ آ رہی ہو. اور یہ 5واں حکم اس لیے خدا دیتا ہے کیونکہ وہ چاہتا ہے کہ بنی اسرائیل جو بھی بلوغت کی حالت میں ہے, جو بچپن کی حالت میں ہے, وہ ابھی سے یہ سیکھ لے کہ اسے آپس میں کس طریقے سے جو ان سے خدا کی راہ پہ چلنا ہے. اور اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ آپ بچپن ہی سے آپ اپنے بچوں کو سکھانا شروع کر دیتے ہیں کہ بیٹا یہ نہیں کرنا, بیٹا یہ بری بات ہے, بیٹا ایسے نہیں کرتے, آپ ایسا کرو. اور وہ اس وجہ سے آپ یہ سکھا رہے ہوتے ہیں تاکہ خداوند خدا کے اس کلام کو جو اس نے آپ کو حکم دیا ہے کہ اگر آپ یہ سکھائیں گے نہیں تو بعد میں بچے کو سکھانا مشکل ٹھہرے گا. ہم جو ان سے اس کے اندر جو سیکھیں گے, اس میں ہم سیکھیں گے کہ جو 5واں جو حکم ہے خداوند خدا کا, یہ ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہم کس طریقے سے ماں باپ کی عزت و تکریم کریں گے. ہم ماں باپ کو آگے چل کر کلام مقدس کے اندر سے سیکھیں گے کہ کیا ہم واقعی اپنے ماں باپ کی عزت اور تکریم کر رہے ہیں کہ نہیں. اور آج سب جون سے ہیں وہ اپنی اپنی گواہی دیں گے
کہ کیا جو کلام آپ سے کہہ رہا ہے کیا آپ نے ماں باپ کی عزت و تکریم کی کہ نہیں. ہم پالوس رسول افسیوں کے خط میں چلیں گے، اس کے 6 باب میں. افسیوں کا خط اس کا 6 باب اور اس کی 2 سے 3 آیت کا ہم مطالعہ کرتے ہیں. افسیوں کا خط اس کا 6 باب. کلام مقدس پالوس رسول جون سا ہے اسی حکم کو جون سا ہے وہ بیان کرتا ہے. وہ کہتا ہے اپنے باپ کی اور ماں کی عزت کا یہ پہلا حکم ہے جس کے ساتھ وعدہ بھی ہے. یہ پہلا حکم ہے جس کے ساتھ خدا وعدہ کر رہا ہے آپ سے. وہ آپ سے یہ وعدہ کر رہا ہے کہ اگر تو اپنے ماں باپ کی عزت کرے گا تو میں تیری عمر دراز کر دوں گا، میں تیری عمر بڑھا دوں گا. پالوس رسول افسیوں کا خط 6 باب 2-3 آیت میں فرماتا ہے اپنے باپ کی اور ماں کی عزت کا یہ پہلا حکم ہے جس کے ساتھ وعدہ بھی ہے تاکہ تیرا بھلا ہو، تاکہ تیری بھلائی ہو. ہم اپنے ماں باپ کو کیا ان کی عزت و تکریم کرتے ہیں؟ کیا ہم انہیں برا بھلا کہتے ہیں؟ کیا ہم ان کی بات ماننے سے انکار کرتے ہیں؟ کیا ہم انہیں یہ جتاتے ہیں کیا ہے ماں تجھے نہیں پتا، اے باپ تجھے بھی نہیں پتا؟ پرانے وقتوں کی باتیں ہیں، اب دنیا چینج ہو گئی ہے. وہ کہتا ہے تو کرے گا تو تیرا بھلا ہوگا. وہ وعدہ ہے آپ سے. ہم اپنا بھلا چاہ رہے ہیں اپنی سمجھ کے مطابق. خدا کہتا ہے کہ تیرا بھلا اس وقت ہوگا جب تو اپنے ماں باپ کی کہی بات مانے گا. اور آپ دیکھ لیں جب بھی آپ خدا کے حکم سے روگردانی کریں گے، کسی بھی حکم کی روگردانی کریں گے تو آپ کا بھلا نہیں ہوگا. آپ پریشانی میں آ جائیں گے، آپ تکلیف میں آ جائیں گے. اور ہم سب کی زندگیوں میں ایسا ہوا ہوگا. ہم سب نے اپنے اپنے ماں باپ کی بات کو رد کیا ہوگا، انہیں جھٹلایا ہوگا. خدا کہتا ہے تو اپنے ماں باپ کی عزت کر تاکہ تیرا بھلا ہو اور تیری عمر زمین پر دراز ہو. اگر تو آپ خدا کو مانتے ہیں، اگر تو آپ خدا کو واقعی محبت کرتے ہیں، واقعی اسے جو ان سے پیار کرتے ہیں، واقعی وہ آپ کی زندگی میں داخل ہونا چاہتا ہے، واقعی آپ اس کے ساتھ چلنا چاہتے ہیں، تو وہ آپ سے کہہ رہا ہے کہ اپنے ماں باپ کی عزت کر. وہ آپ سے وعدہ کرتا ہے، وہ کہتا ہے تیرا بھلا کروں گا. تو پالی تیرے ڈیرے وچ کدی نہ آئے. اور ہم سب گلٹی ہیں، ہم سب اپنے اپنے ماں باپ کی گلٹی ہیں. یہ وعدہ کیوں کیا گیا؟ جی ہم سیکھیں گے اس کو. کلام مقدس جون سا ہے ہمیں توفیق بخشے کہ ہم اس کے سکھائے ہوئے اصول کے مطابق اپنی زندگی گزاریں، نہ کہ اپنی فہم پہ. جون سا ہے وہ کہتا ہے اپنی فہم کا دارک نہ کر، اپنی سمجھ کو جون سا ہے میری سمجھ سے اوپر نہ سمجھ. میں نے تجھے کہہ دیا ہے، جب میں نے تجھے بتا دیا ہے تو کیوں اپنی فہم پہ دارک کرتا ہے؟ تو کہتا ہے ابا مینو پتا ہے، میں جانتا ہوں ڈیڈ، آئی نو بیٹر دین یو. میں پی ایچ ڈی کی.
खुदा कहता है हजारों साल पहले उसने कह दिया, कोई आज नहीं कि इंसान उसे चेंज कर गया है, हजारों साल पहले जो उनसे उसने कह दिया है। और इसीलिए पांचवा हुक्म यहां पे आया है। फौरन बाद खुदा के, जो इंसान और खुदा का रिश्ता है, फौरन बाद इसलिए खुदा ने ये हुक्म दिया। वो आपसे मोहब्बत करता है, वो चाहता है कि आपका भला हो, वो चाहता है कि आप जिंदा रहें। हम खरूज ही की किताब में पढ़ते हैं कि मूसा ये बताता है कि उसने ये हुक्म आपको क्यों दिए हैं, ताकि तो उसका खौफ माने और जिंदा रहे, ताकि तो उसका खौफ माने और जिंदा रहे। हम इसके अंदर सीखेंगे कि आप जब बच्चे को ये बताते हैं, जब खुदा ने ये हुक्म दिया है कि तू अपने माँ बाप की इज्जत कर ताकि तेरा भला और तेरी उम्र जमीन पर दराज हो, खुदा जो उनसे पेरेंट्स के ऊपर एक बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी रखता है। वो पेरेंट्स के ऊपर बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी रख रहा है कि वो अपने बच्चों की सही तौर से तरबियत कर सकें। अपनी अपनी जिम्मेदारियों से आपको आगाह होना होगा। जो इस वक्त पेरेंट्स हैं उन्हें भी, और जो पेरेंट्स बनेंगे उन्हें भी, हमें अपनी जिम्मेदारियों को महसूस करना होगा। अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे इस हुक्म की पैरवी करें, इस हुक्म को रद्द ना करें, ताकि उनका भला हो और उनकी उम्र जमीन पर दराज हो, तो आपको ये रिस्पॉन्सिबिलिटी उठानी होगी। आप अपने बच्चे को नहीं सिखाएंगे, आपका बच्चा नहीं सीखेगा। आप अपने बच्चे को नहीं बताएंगे, आपका बच्चा नहीं अमल करेगा। पेरेंट्स इस हुक्म को बड़ी आसानी से मुंतकिल कर देते हैं बच्चों के ऊपर। देख, तुझे कहा है अपने माँ बाप की इज्जत कर ताकि तेरा भला और तेरी उम्र जमीन पर दराज हो। रिस्पॉन्सिबिलिटी उसने पेरेंट्स पे डाल दी है। आप उन्हें सिखाएंगे तो बच्चा इस हुक्म की पैरवी करेगा। आप उन्हें नहीं सिखाएंगे तो आप अपने बच्चे से मोहब्बत नहीं करते, क्योंकि अगर वो आपकी बेइज्जती करेगा, अगर वो आपके हुक्म की नाफरमानी करेगा, तो वो खुदा के हुक्म को तोड़ेगा। और जब वो खुदा के हुक्म को तोड़ेगा तो खुदा ने जो वादा किया है कि तेरी भलाई हो, उसकी भलाई नहीं होगी, तेरी उम्र जमीन पर दराज हो, उसकी उम्र जमीन पर दराज नहीं होगी। वो बीमारियों में मुब्तला हो जाएगा, वो मुसीबतों में आ जाएगा, वो परेशानियों में मुब्तला हो जाएगा। पेरेंट्स ये हरगिज ना समझें। आज तक हम यही सीखते रहे कि ये बच्चों के लिए हुक्म है। ये हुक्म बच्चों के लिए नहीं, ये पेरेंट्स के लिए हुक्म है। ये पेरेंट्स के ऊपर जिम्मेदारी डाली गई है। और सबसे बड़ा बाप, इसीलिए उसने अपने ऊपर जिम्मेदारी लेकर हमें यह हुक्म दिया। यह हुक्म देने का मकसद ये था क्योंकि वो हमारा बाप है। ऐसे नहीं ये हुक्म उसने दे दिया, हर हुक्म के पीछे उसका एक मकसद था। उसने सिर्फ 10 हुक्म ही क्यों दिए? उसने 20 हुक्म क्यों नहीं दिए? 40 हुक्म क्यों नहीं दिए? 100 हुक्म क्यों नहीं दिए? उसने ये हुक्म क्यों दिया? खुदा और इंसान के रिश्ते के फौरन बाद उसने ये हुक्म इसलिए दिया क्योंकि वो बाप है और वो चाहता है कि उसके बच्चे सीखें। वो खुद से जिम्मेदारी लेता है अपने बच्चों को सिखाने की।
اور آج آپ کو جسمانی باپ ہونے کے لحاظ سے آپ کو ذمہ داری اٹھانی ہے. آئے ہم ملاکی کی کتاب پہلا باب میں چلتے ہیں. ملاکی کی کتاب پہلا باب اور اس کی ہم 6 آیت کا مطالعہ کرتے ہیں. اور یہ روح سے اس کو محسوس کیجئے گا، اس خدا کے کلام کو. خداوند خدا آپ سے ایک سوال کرنے لگا ہے. اب رب الفواز تم کو فرماتا ہے، آئے میرے نام کی تحقیر کرنے والے کاہنوں، بیٹا اپنے باپ کی اور نوکر اپنے آقا کی تعظیم کرتا ہے. پس اگر میں باپ ہوں تو میری عزت کہاں ہے؟ وہ آپ سے یہ سوال کر رہا ہے کہ اگر مجھے اے باپ کہہ کر پکارتے ہو تو پھر میری عزت کہاں پر ہے؟ اور اگر آقا ہوں تو میرا خوف کہاں ہے؟ اور تم کہتے ہو کہ ہم نے کس بات میں تیرے نام کی تحقیر کی؟ آپ اپنی غلطی ماننے کے لیے تیار ہی نہیں. وہ کہتے ہیں مجھے تمہارے باپ کہہ کر پکارتے ہو، اور میرا ہی حکم ہے کہ اپنے ماں باپ کی عزت کر تاکہ تیرا بھلا ہو اور تیری عمر زمین پر دراز ہو. وہ کہتے ہیں جب تم مجھے باپ کہہ کر پکارتے ہو تو پھر میری عزت کہاں پر ہے؟ میرا حکم مانو گے تو تیرا بھلا کروں گا. حکم اس نے بڑے واضح دے دیا آپ کو، اپنے ماں باپ کی عزت کر تاکہ تیرا بھلا ہو. وہ کہتا ہے میں باپ ہوں، اگر میں تیرا باپ ہوں تو پھر تجھے میری عزت کرنی ہوگی، اور جب میری عزت کرے گا تو میرا وعدہ ہے تیرے سے کہ تیرا میں بھلا کروں گا. اور اگر میں تیرا مالک ہوں تو پھر میرا خوف کیوں نہیں مانتا؟ پھر جو میں تجھ سے کہتا ہوں وہ کرتا کیوں نہیں ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ اگر میں خدا کے حکم نہیں مانتا تو نہ وہ میرا باپ ہے اور نہ وہ میرا مالک ہے. اور جب وہ میرا باپ نہیں، میرا مالک نہیں، تو نہ میرا بھلا ہوگا نہ میری عمر زمین پہ دراز ہوگی. خدا کا شکر ہے کہ وہ ہمیں اپنے پاک کلام سے سیکھنے کو دیتا ہے. یہ ہم اس حکم کو ایسے لیتے ہیں جیسے بڑا ہی آسان سا حکم ہے، چھوٹی سے چند لفظوں کا ایک مجموعہ ہے، اپنے ماں باپ کی عزت کر. خدا اس کے اندر اپنا بھید رکھتا ہے. وہ کہتا ہے میں ہوں باپ تیرا، اگر میں ہوں باپ تیرا تو پھر میری عزت کہاں پر ہے؟ اور اگر میں تیرا مالک ہوں تو میرا خوف کیوں نہیں رکھتا؟ پھر تو میری عزت کر، میرا خوف رکھ تاکہ تیرا بھلا ہو سکے، تاکہ تیری عمر میں زمین پر دراز کر سکوں. آج آپ کو بیماریاں، پریشانیاں، مصیبتیں اس لیے ہیں کہ ہم بار بار اپنے باپ کی نافرمانی کرتے ہیں. وہ کہتا ہے اپنے ماں باپ کی عزت کر، ہم اس کی بے عزتی کرتے ہیں. اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہم آئی لو یو گاڈ، از دیٹ انف؟
ہم آئی لو یو گاڈ کہہ کے آئی لو یو جیزس کہہ کے اپنے آپ کو مطمئن کر لیتے ہیں. وہ کہتا ہے اگر میں باپ ہوں تو میری عزت کہاں ہے, اگر میں تیرا آقا ہوں تو میرا خوف کہاں ہے, کیوں تو میری تحقیر کرتا ہے, کیوں تو مجھے بے عزت کرتا ہے, میں نے تو تیرے سے وعدہ کر لیا ہے. چوتھے حکم میں ہم نے سیکھا کہ اس نے عہد باندھا آپ سے کہ نسل در نسل جو ہے تجھے برکتوں پر برکتیں دوں گا. اور اب پانچویں حکم میں وہ وعدہ کرتا ہے آپ سے, وہ کہتا ہے میں تیرے ساتھ بھلائی پہ بھلائی کروں گا. اپنی زندگیاں دیں خدا کو, خدا کے سامنے اپنے آپ کو انڈیلیں, اس سے مانگیں کہ اے خدا تو ہماری زندگیوں میں آ, ہمیں تقویت دے تاکہ ہم تیرے سکھائے اصولوں کے مطابق اپنی زندگی گزاریں. ہم غلط ہیں, ہم گنہگار ہیں. ہم یہ نہ اس سے کہیں کہ اے خدا ہم کیا کرتے ہیں, ہم نے تو کچھ بھی نہیں کیا. آپ کو معافی اس صورت میں ملے گی جب آپ خدا کے سامنے گڑ گڑائیں گے, روئیں گے, چلائیں گے اور اسے کہیں گے, التجائیں کریں گے کہ اے خدا تو میری زندگی میں آ, تو اپنا کنٹرول کر مجھ پر. خدا ہمارا باپ ہے اور اسی لیے وہ کہتا ہے کہ اپنے ماں باپ کی عزت کر. آپ جب اپنے بچے کی پرورش کرتے ہیں تو جو آپ کو سیکھنے کی ضرورت ہے وہ جب بھی آپ خدا کے حکم کو اپنی زندگی کے اندر لے کے آنا چاہتے ہیں تو اس نے ایک بڑا خوبصورت آپ کو ایک میپ دیا ہے کہ کس طریقے سے آپ اپنی زندگی میں خدا کو لے کے آ سکتے ہیں. وہ کیا کہتا ہے, اپنے پورے دل سے, پوری جان سے. یہ نہیں کہ ہاف ہارٹڈلی میں جو سے ذہن میں میرے کچھ اور ہے, ذہن میں کوئی اور منصوبے ہیں اور ہونٹوں سے میں کچھ اور ادا کر رہا ہوں. استثنا کی کتاب 6 باب 5 سے 7 آیت ہمیں بتاتی ہے. استثنا کی کتاب 6 باب اور اس کی 5ویں سے 7ویں آیت ہمیں کلام مقدس سکھاتا ہے تو اپنے سارے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری طاقت سے خداوند اپنے خدا سے محبت رکھ. اس نے آپ کو پیرامیٹرز بتا دیے کہ کیسے خدا آپ کے اندر کام کرے گا. جب آپ اپنے پورے دل کے ساتھ, پوری قوت کے ساتھ, یہ نہیں کہ دل آپ کو کچھ اور کہہ رہا ہو اور دماغ آپ کو کہ نہیں یار یہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے, اگر میں نے ایسے کر لیا تو مجھے تو یہ نقصان ہو جانا ہے, اور خدا مجھے معاف کرنے والا ہے. خدا کو آپ کو اس وقت معاف کرے گا جب آپ اس سے معافی طلب کریں گے, اور معافی اس وقت آپ کو ملے گی جب آپ پورے دل کے ساتھ اپنے گناہ کا احساس کرتے ہوئے کہ میں نے یہ گناہ کیا ہے, آپ کو معافی ہرگز نہیں ملے گی. اگر گناہ آپ کے اندر موجود ہے تو معافی کس چیز کی آپ طلب کر رہے ہیں اس سے؟ No. اگر گناہ آپ کے اندر موجود ہے تو پھر معافی کس چیز کی مانگ رہے ہیں؟ خدا آپ کو معاف نہیں کرے گا. وہ کہتے ہیں روڈ میپ یہ ہے خدا کو پانے کا کہ اپنے پورے دل اور اپنی ساری جان اور اپنی ساری طاقت سے. آپ کو جو مرضی کوئی کچھ کہہ رہا ہو, آپ کا ہسبینڈ آپ کو روکتا ہو, آپ کی بیوی آپ کو روکتی ہو, آپ کا بیٹا روکتا ہو, آپ کی بیٹی روکتی ہو, آپ کا باپ آپ کی ماں روکتی ہو, آپ کا خدا کا انڈیویجول رشتہ ہے. وہ آپ کو روڈ میپ دیتا ہے, ہر شخص کے لیے روڈ میپ ہے
کہ اپنے پورے دل سے، اپنی پوری جان سے، اپنی پوری طاقت سے، اپنی پوری عقل سے اپنے خدا سے محبت رکھ. اور یہ باتیں جن کا حکم آج میں تجھے دیتا ہوں تیرے دل پر نقش رہیں. اسے اپنے دل کے اوپر باندھ لے. یہ صرف کتابوں کے اندر نہ رہ جائیں، کیونکہ جب تو دل کے اوپر لکھ لے گا تو جہاں تو جائے گا وہ یہ حکم تیرے ساتھ چلیں گے. کلام مقدس جو ان سے ہے ہمیں اپنے دلوں کا ختنہ کرنے کا کہا گیا ہے، ہمیں اپنے دلوں کو تبدیل کرنے کا کہا گیا ہے. بھیس بدلا کیا ہوا؟ دل کا بدلنا چاہیے. ہمیں دلوں کو بدلنے کی ضرورت ہے. ہمیں بتایا گیا ہے کہ ہم نے بچے کی تربیت کیسے کرنی ہے. آج ماں باپ خوف زدہ ہیں بچے کے بارے میں کہ بچہ کہیں بغاوت نہ کر دے. بچے کو بچپن سے آپ سکھانا شروع کریں، اسرائیل کا خدا، ابراہم کا خدا، یعقوب کا خدا، میرا اور آپ کا خدا بچپن سے اسرائیل کو سکھانا شروع کرتا ہے. اور وہ بتاتا ہے، وہ کلیئرلی بتاتا ہے آپ کو. مثال کی کتاب میں بے شمار اس کے حوالے ہیں، ہم چند حوالہ جات کو پڑھ لیتے ہیں. مثال 3 باب 11ویں 12ویں آیت کو ہم دیکھتے ہیں. مثال کی کتاب 3 باب اس کی 11ویں 12ویں آیت کو جب ہم دیکھیں تو کلام مقدس ہمیں یوں سکھاتا ہے، آئے میرے بیٹے خداوند کی تنبیہ کو حقیر نہ جان اور اس کی ملامت سے. یہ یہاں پہ ذرا مٹا ہوا کیا لکھا ہے، ذرا دیکھیے. اے میرے بیٹے خداوند کی تنبیہ کو حقیر نہ جان اور اس کی ملامت سے بیزار نہ ہو. اس کی ملامت سے بیزار نہ ہو، کیونکہ خداوند اسی کو ملامت کرتا ہے جس سے اسے محبت ہے. وہ اگر آج آپ کو تنبیہ کر رہا ہے، اگر آج کا آپ کو سکھا رہا ہے، وہ اس لیے سکھا رہا ہے کہ وہ آپ کا باپ ہے. اور یہی اصول جسمانی پیرنٹس کے لیے ہے. اور اپنے بچوں کو یہ سکھائیں کلام مقدس کے اندر سے. اسی طرح جو ان سے اس کے 13ویں باب کی 24ویں آیت میں ہم چلتے ہیں. اور وہاں پہ ہم کلام مقدس میں دیکھتے ہیں، وہ جو اپنی چھڑی کو باز رکھتا ہے اپنے بیٹے سے کینہ رکھتا ہے. آج ہم ڈرتے ہیں کہ میرا بیٹا بغاوت کر دے گا، اس لیے بغاوت کر دے گا کیونکہ میں نے اپنی یہ ذمہ داری پوری نہیں کی. لیکن آج بھی بیٹا آپ کے ساتھ بغاوت نہیں کر سکتا اگر آج آپ پورے دل کے ساتھ، پوری قوت کے ساتھ، پوری عقل کے ساتھ خداوند خدا کے ان حکموں کو ماننا شروع کر دیں گے. آپ کا خاندان جون سے ہے وہ تبدیل ہو جائے گا. اپنی اس ذمہ داری کو لیتے ہوئے بچے کو بتانا شروع کر دیں گے. بچہ ایک دفعہ ضد کرے گا، 2 دفعہ ضد کرے گا، خدا اسے جون سے، جب آپ خدا کا کلام اسے دیں گے خدا اسے لے گا اور خدا اسے تبدیل کرے گا. ذمہ داری آپ کو اٹھانی ہوگی. یہ بچہ اسی صورت میں خدا کے اس حکم کی پاسداری کرے گا.
बताता है कि अपने बच्चों को गुस्सा ना दिलाओ, उनके साथ टाइम स्पेंड करो, उन्हें बिठाओ, उन्हें सिखाओ। महज कहो ना कि बाप की इज्जत कर, मां की इज्जत कर, यह तूने क्या किया है, जब आपने अपनी जिम्मेदारी निभाई नहीं है, जब आपने खुदा के कहे हुए रोड मैप के मुताबिक अपने पूरे दिल से, पूरी कुव्वत से और पूरी अकल से खुदा के हुक्मों पर अमल नहीं किया, तो आप उसका इल्जाम अपने बच्चे को मत दें। ये वो लिंक है, द मिसिंग लिंक, जिसकी वजह से आज खानदानों के खानदान गुमराही का शिकार है। आप किसी घर के अंदर देख लें, आपको उस घर के अंदर मां बाप की इज्जत और तकरीम पामाल होती नजर आएगी। हर कोई अपने अंदर जो उनसे वो झांके कि क्या उसने खुदा के हुक्म की नाफरमानी की है। कैसे वो खुदा से कहता है कि मेरा भला कर दे, वो आपसे वादा करता है मैं तेरा भला करूंगा अगर तू मां बाप की इज्जत करेगा। मैं तेरी उम्र जमीन पर दराज करूंगा अगर तू मां बाप की इज्जत करेगा। वो तो अपने वादे में देर नहीं करता, आप देर कर रहे हैं, आपने उस वादे को नहीं समझा। और ये पेरेंट्स के ऊपर एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी खुदा डाल देता है कि अगर तू अपने बच्चे से मोहब्बत रखता है, अगर अपने बच्चे को प्यार करता है, अगर अपने बच्चे की भलाई चाहता है और उसकी उम्र दराजी चाहता है, तो तेरे बच्चे को इज्जत करनी होगी। और तुझ पर यह फर्ज है कि उसे सिखाए, उसे चाहे छड़ी से मार, चाहे उसे मलामत कर, पर महज उसे झिड़के ना मार। आज पेरेंट्स क्या कर रहे हैं, उन्होंने अपनी जिम्मेदारियां पूरी नहीं की, और जब बच्चा बागी होता है तो बच्चे से लड़ते हैं, बच्चे से झगड़ते हैं। पहले उन्होंने हुक्म तोड़ा और अब फिर से हुक्म तोड़ रहे हैं। कलाम खुदा कहता है बच्चे को गुस्सा ना दिला, वो गुस्सा दिलाते हैं बच्चे को। आज भी अगर वो पूरे दिल के साथ, पूरे कुव्वत के साथ, पूरी अकल के साथ खुदाउन अपने खुदा के अहकाम को मानना शुरू कर दें और ये जिम्मेदारी उठा लें, तो घर का घर तब्दील हो जाएगा। और ये वो वजह है कि पांचवा हुक्म राइट आफ्टर रिलेशनशिप बिटवीन मैन एंड गॉड के बाद आया। ये तरतीब ऐसे नहीं आगे। जब भी आपका बच्चा जो है कोई अच्छा काम करे, उसे प्रेज करें। महज इस वजह से प्रेज ना करें। अक्सर मां बाप जो हैं, छोटी सी भी कोई चीज उसने जो अचीव की हो, छोटी सी भी उसकी जो अचीवमेंट हो, उसे अप्रिशिएट करें, उसके साथ बैठें, उसके साथ टाइम स्पेंड करें, उसे प्रेज करें। महज आज मां बाप सिर्फ उससे अपने बच्चे को प्रेज करते हैं। उन्होंने प्रेज का पैमाना क्या रखा है कि जब बच्चे के ग्रेड्स अच्छे आते हैं, जब बच्चा अच्छी नौकरी की उन्हें कोई नवीद सुनाता है,
तब वो बच्चे को प्रेज करते हैं। बच्चे को आप प्रेज करें। अगर उसे आप सिखाना चाहते हैं कि इस हुक्म की वो नाफरमानी ना करे, उसकी छोटी छोटी बातों को प्रेज करें जो उसने अचीव की है, ताकि वो बच्चा आपके साथ बैठे, ताकि वो बच्चा आपके साथ अपनी बातों को शेयर कर सके। इग्नोर ना करें जो आजकल हम कर रहे हैं। हमने अपना पैमाना बनाया हुआ है कि ये बच्चा ये अचीव करेगा तो हम उसको वेल डन कहेंगे। आपने अपने से अपने बच्चे को खुद दूर किया है। वो जो छोटी छोटी चीज करता है, बहुत सारे जो बड़े बड़े लोग हैं, मैं एक बिल गेट्स की एग्जांपल दे देता हूं क्योंकि उस सब ने उसका नाम सुना होगा। उससे हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने एडमिशन नहीं दिया था। उसे यूनिवर्सिटी से जो उनसे है एक्सपेल किया गया। और उसके दोस्त को भी यूनिवर्सिटी के दरवाजे उन पर बंद कर दिए गए कि आप इस यूनिवर्सिटी के काबिल नहीं हैं। और आज दुनिया उसे जानती है, माइक्रोसॉफ्ट का जो बानी है। और जब वो फेमस हुआ तो हार्वर्ड यूनिवर्सिटी ने कहा कि हम प्राउड फील करते हैं कि हमारा नाम बिल गेट्स के साथ आता है। हमारी वजह से बड़ा दे प्रेसिडेंट जो लास्ट प्रेसिडेंट था, प्रेसिडेंट ओबामा, उसने कहा कि आई एम प्राउड टू अनाउंस अमेरिका इज नोन बिकॉज ऑफ टू थिंग्स। एक, बिल गेट्स। पूरी दुनिया में बिल गेट्स जब नाम आएगा तो लोगों को पता चल जाएगा ये अमेरिकन है, क्योंकि दुनिया में आज जो कंप्यूटर पहुंचा हुआ है वो बिल गेट्स की बदौलत पहुंचा है। एक और वालदा जौन सी थी, उस शख्स का नाम मेरे ज़हन में इस वक्त मिक्स हो रहा है इसलिए मैं नाम नहीं ले सकता। घर में एक लेटर आया और वो लेटर पे लिखा हुआ था बच्चे की रिपोर्ट। और बच्चे ने पूछा अपनी मां से कि मामा ये क्या है, ये मेरी रिपोर्ट आई है। और मां ने बच्चे को लेटर पढ़ के बताया इसके अंदर लिखा हुआ है कि आप नहायत ही ब्रिलियंट हैं और आप क्लास के जो है वो सबसे इंटेलिजेंट स्टूडेंट हैं। इवन टीचर्स दे आर अमेज्ड आपके काम से। और टीचर्स फील करते हैं कि आप इस स्कूल के अंदर जो उनसे है, ये स्कूल आपसे छोटा है, आप इस स्कूल से बड़े हैं, आपकी जहानत। सो दे हैड रिक्वेस्टेड टू टेक यू आउट एंड पुट यू इन अनदर स्कूल। और वो शख्स जो है वो एक बहुत बड़ा शख्स जो है, उसने नाम कमाया, साइंटिस्ट था। और एक दिन पुरानी किताबों में से उसने बॉक्स में से वो खोल के उसे चेक कर रहा था तो उसमें से वही लेटर उसका निकल आया। और उसने वो लेटर खोला और उसे पढ़ा और उस लेटर पे लिखा हुआ था कि ये बच्चा होपलेस है
یہ بچہ جو ہے اس اسکول کے سٹینڈرڈز کو میٹ نہیں کر رہا. ٹیچرز نے بہت ٹرائی کی ہے کہ یہ بچہ منیمم سٹینڈرڈز اچیو کر جائے, لیکن وی ڈونٹ تھنک دیٹ کہ ہی از گاٹ دا برین اور یہ آئندہ اپنی زندگی میں پڑھ پائے گا. سو وی آر ایکسپیلنگ ہم. ہم اسے اسکول سے نکال رہے ہیں. لیکن اس کی ماں نے اس کو اپریشیٹ کیا. گریڈز کے اوپر سے مت جائیں کہ گریڈز آر ایوری تھنگ. اس کی ماں نے اس کو کس چیز پہ اس کو اپریشیٹ ماں نے اس وجہ سے اپریشیٹ کیا کیونکہ ماں جون سی ہے وہ جانتی تھی کہ میرے بیٹے کی ڈیفیشنسی کیا ہے. ماں نے اس بچے کو کانفیڈنس دیا کہ بیٹا ڈونٹ تھنک آف یور ڈیفیشنسیز, ورک ہارڈ. آج ہمارا بچہ اگر تھوڑے نمبر لیتا ہے تو ہم اس کا جینا حرام کرتے ہیں. ہمارا بچہ کوئی غلط کام کرتا ہے تو ہم اسے بے دھڑک غصہ دلاتے ہیں. اسے تنبیہ کریں لیکن اسے سکھائیں. کلام مقدس کہتا ہے اسے غصہ نہ دلا. آپ کی جھڑکوں سے جون سے وہ سیکھے گا نہیں. اس کی جب آپ اپریشیٹ کرنا شروع کریں گے اس کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو, وہ آپ کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرے گا. اور جب وہ ٹائم سپینڈ کرے گا تو وہ آپ کی رسپیکٹ کرنا شروع کرے گا. اور جب رسپیکٹ کرنا شروع کرے گا تو اس کی عمر زمین پر دراز ہوگی اور اس کی بھلائی ہوگی. یہ خدا کا وعدہ ہے. اس حکم کو اگر اپنی زندگیوں کے اندر لے آئیں گے, اپنی ذمہ داری کو محسوس کر لیں گے, آپ کا گھرانہ بدل جائے گا. اور یہ ہر گھر کی پرابلم ہے. لوگ کہتے ہیں جی سدھر نہیں سکتا. خدا کا کلام کہتا ہے سدھر سکتا ہے. اس نے ایک ہی آپ کو فارمولا دے دیا. ذمہ داری اس نے ماں باپ پہ ڈال دی. ماں باپ نے ذمہ داری کہہ دیا بچے تجھے کہا گیا, تجھے نہیں کہا گیا. ذمہ داری آپ کی ہے تاکہ بچہ آپ کی عزت کرے. خدا کا ہم شکر کرتے ہیں کہ وہ ہمیں سکھاتا ہے کہ ہم جو ان سے کس طریقے سے جو ہے خدا کے کلام کو سیکھیں. ہم اس حکم کو جب لیتے ہیں تو اکثر جو ان سے ہے ہم جیسے کہ شروع میں ہم نے سیکھا کہ ہم کہتے ہیں کہ اب تو ہم بڑے ہو گئے ہیں. تو آپ بڑے ہو گئے ہیں تو لیکن ابھی بھی آپ بچے ہیں اپنے ماں باپ کے. آج بھی یہ حکم آپ کے اوپر فرض ہے اگر آپ اپنی بھلائی چاہتے ہیں. اسی لیے مسیح خداوند مرکز رسول کی انجیل 7 باب میں فرماتا ہے. اگر ہم مرکز رسول کی انجیل 7 باب میں چلیں تو وہاں پہ کلام مقدس کیا سکھاتا ہے ہمیں. مرکز رسول کی انجیل اس کا 7واں باب اور اس کی 9 سے 13ویں آیت کا مطالعہ کریں تو کلام مقدس ہمیں یوں سکھاتا ہے. اور اس نے ان سے کہا تم اپنی روایت کو ماننے کے لیے خدا کے حکم بالکل رد کر دیتے ہو, کیونکہ موسیٰ نے فرمایا کہ اپنے باپ کی اور اپنی ماں کی عزت کرو. جو کوئی باپ یا ماں کو برا کہے وہ ضرور جان سے مارا جائے. لیکن تم کہتے ہو کہ اگر کوئی باپ یا ماں سے کہے کہ جس چیز کا تجھے مجھ سے فائدہ پہنچ سکتا تھا وہ قربان یعنی خدا کی نظر ہو چکی, تو تم اسے پھر ماں یا باپ کی کچھ مدد کرنے نہیں دیتے. یوں تم خدا کے کلام کو اپنی روایت سے جو تم نے جاری کی باطل کر دیتے ہو اور ایسے بتھیرے کام کرتے ہو. آج ہم کیا کرتے ہیں؟ آج باپ آپ سے کچھ جون سا ہے وہ آپ سے مانگتا ہے
माँ आपसे कुछ चीज तलब करती है तो आप माँ बाप को झिड़क देते हैं, अब वो मेरे और भी बहुत सारे काम हैं, मैंने फलां भी करना है, मेरे पास नहीं है पैसे। और हर शख्स ने ये किया है, ये ज़हन में रखिएगा। एक शख्स भी हाथ खड़ा करके ये नहीं दावा कर सकता कि मैंने अपने माँ और बाप को नहीं झिड़का होगा, मैंने अपने माँ बाप के कहने को रद्द नहीं किया होगा। खुदा का कलाम आपको बता रहा है, आप अपनी रिवायत से, अपने तौर तरीकों से खुदा के कलाम को बातिल करते हैं और फिर आप कहते हैं कि खुदाया मेरा भला करी। खुदा कहता है मैं तो तेरा भला करने के लिए तैयार हूं, मैं तो तेरी उम्र को दराज करने के लिए तैयार हूं, लेकिन तू अपने मां बाप की इज्जत तो कर, उनकी बात का लिहाज कर, उनकी बात को मुकद्दम जान, वो तेरे लिए सबसे पहली है। अगर तू उनकी बात को मुकद्दम जानेगा, सब चीजें छोड़ दे, सब अपनी जरूरतों को तर्क कर दे, अपने माँ और बाप ने जो कह दिया है उसको मुकद्दम जान, तो तेरा मैं भला कर दूंगा। देख मैं तुझसे वादा करता हूं कि मैं तेरा भला करूंगा। इस वर्स का मतलब क्या हुआ? जो लास्ट बेटे के कुर्बान हुआ जी, समझ नहीं आया। वो उसमें ऐसा होता था कि मुख्तलिफ किस्म की कुर्बानियां होती थी, तो वो क्या कहते थे फकीह फरीसी के कुर्बानी आपके लिए ज्यादा जरूरी है बनिस्बत के खुदा के हुक्म को मानना, कि आपने अपने गुनाह अगर माफ करवाने हैं ना तो आपको कुर्बानी देनी होती थी। तो वो कहते थे कि आपको कुर्बानी देने के लिए जो पैसे आपने माँ बाप के ऊपर खर्च करने हैं, उनकी खिदमत के लिए, उनके दवाई दारू के लिए, जो उन्हें बुढ़ापे में अब जरूरत है, बजाय उसको करने के तू जा और जाके कुर्बानी का जानवर अपनी इस्तात के मुताबिक खरीद और उसे कुर्बानी गुजरान। ये वो खुदा फरमा रहा है कि तुम अपनी रिवायत से, तुम जो उन्हें सिखा रहे हो, खुदा तो उन्हें कुछ और सिखा रहा है। खुदा तो कहता है कि अपने माँ बाप की इज्जत कर ताकि तेरा भला करूं, तुम उन्हें सिखा रहे हो कि जा अगर तूने गुनाह माफ करवाने हैं, हुक्म तो तुम तुड़वा रहे हो। और आज भी हम में से हर शख्स अपने मां बाप की बेइज्जती करता है, और जब आप अपने मां बाप की बेइज्जती करते हैं तो आप उस सबसे बड़े बाप की बेइज्जती करते हैं। और इसलिए वो कहता है कि अगर मैं तेरा बाप हूं तो मेरी इज्जत क्यों नहीं करता, और अगर मैं तेरा मालिक हूं तो मेरा खौफ कहां है फिर। कलाम मुकद्दस हमें बार बार ये मौका देता है कि हम जो उनसे इस हुक्म की पैरवी करें। वो आपसे वादा करता है, वो आपको कहता है कि फल मैं देने के लिए तैयार हूं, ये फल तू ले ले, और इस फल को लेने के लिए वो आपको रास्ता दे देता है। अपने मां बाप की इज्जत कर ताकि तेरा भला हो, ताकि तेरी उम्र जमीन पर दराज हो। आज आप इस हुक्म को अपनी जिंदगी के अंदर ले आए, एक एक शख्स इस हुक्म को अपनी जिंदगी के अंदर ले आए। मैं आपको यकीन दिलाता हूं खुदा का कलाम सच्चा और बरक है, वो आपकी जिंदगी तब्दील कर देगा, वो आपकी फैमिली की जिंदगी तब्दील कर देगा, वो आपकी कम्युनिटी की जिंदगी तब्दील कर देगा। वो आपका भला ही भला करने के लिए तैयार है, वो आपकी जिंदगी दराज करने के लिए तैयार है, वो आपकी तरफ हाथ बढ़ा के खड़ा है, वो आपको चाहता है कि आप उसे थामे, अपनी जिंदगी में इस हुक्म को लेकर आए। खुदावंद हम सबको जो उनसे है उसके कहे हुए असूल के मुताबिक, ना कि
अपनी समझ के मुताबिक, ना कि अपनी अपने सख्त दिली के बायस से। हम जो गलतियां कर रहे हैं, हम जो बार बार उसका गुनाह कर रहे हैं, हम जो बार बार अपनी जिम्मेदारियों से इज्तनाब कर रहे हैं, हमें उससे बचने की तौफीक दे। आए हम सब मिलकर जो है दुआ करें और अपनी जिंदगियों को खुदा के ज़ूरी में दें। आसमान और ज़मीन के मालिक खालिक खुदावंद खुदा कादम बाप, तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद, तो आसमान और ज़मीन का मालिक है, तेरे पाक नामे को ताकत इज्जत बरकत है खुदावंद, तू हमारा बाप है खुदावंद। हम तुझसे माफी तलब करते हैं खुदावंद कि हम खुदावंद तुझे बाप तो कहते हैं खुदावंद, लेकिन बार बार तेरे हुक्मों को रद्द करते हुए खुदावंद तू तेरी बेइज्जती करते हैं खुदावंद। तुझे आए मालिक तो कहते हैं खुदावंद, तेरा खौफ हमारे दिलों में नहीं है खुदावंद। खुदावंद हमें इस गुनाह से बख्श दे खुदावंद, हमारी जिंदगियों को तब्दील कर दे खुदावंद, ताकि खुदावंद तेरे कहे हुए वादे के मुताबिक खुदावंद हमारी जिंदगियां तब्दील हो जाए खुदावंद। हम भलाई भलाई हमारे हुआ खुदावंद, हमारी उम्र जमीन पर दराज हो खुदावंद, ताकि तेरे पाक नाम को जलाल पहुंचे खुदावंद। आज के दिन के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो तूने हमें दिया खुदावंद। आज के मुकद्दस मजमे के लिए तेरा शुक्र करते हैं खुदावंद, तेरा शुक्र है खुदावंद। आज तेरी ईद है खुदावंद, आज तेरा पाक सबत है खुदावंद। जहां जहां लोग तेरे पाक नाम को नहीं, तेरे पाक नाम की तमजीद करें, तूने अपने कहे के मुताबिक बरकतों पर बरकतें दे खुदावंद। तेरे पाक नाम को सुने सीखे समझ और अपनी जिंदगियों के अंदर लेकर आए। एक एक फर्द को छू लिया खुदावंद, एक एक शख्स को छू लिया खुदावंद, एक एक रूह को छू लिया खुदावंद। तेरे पाक नाम में खुदावंद सब जलाल पाए और तेरे पाक नाम में खुदावंद कुव्वत पाए। तू जलाली लिबास दे खुदावंद, ताकि तेरे हुक्मों को खुदावंद मान सके खुदावंद और अपनी जिंदगियों के अंदर लेके आ सके खुदावंद। ये सब मांगते हैं और ईमान रखते हैं, पा लेते हैं तेरे प्यारे बेटे यीशु मसीह के वसीले से, आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाहत है, तेरी मर्जी से आसमान पूरी होती है, जमीन पर भी हो। मैं रोज की रोटी आज हमें दे, जिस तरह हमने अपने अक्सरों माफ किया, तुम्हें अक्सर माफ कर। हमें आजमाइश में न डाल, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाह कुदरत और जलाल हमेशा तेरा है। आमीन। Okay, bhai. Thank you. God bless you. Thank you.